अल्हम्दुलिल्लाह ईरान, अमेरिका ने लुबनान से समेत तमाम महाजों पर फ़ौजी कार्रवाई के फौरी और मुस्तकिल ख़ात्मे का ऐलान कर दिया है। इस तारीख़ी मुआहदे की बाज़ाब्ता तकरीब इंशाअल्लाह जुमातुल मुबारक 19 जून को जनीवा में होगी। जंग के शोले बुझाने और अमन के क़याम के लिए फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने अपने शब व रोज़ वक्फ कर दिए। जनीवा में अमरीका ईरान के दरमियान अमन मुआहिदे का मेज़बान पाकिस्तान होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौमी असम्बली में इजहार ख्याल, कहा अमरीका ईरान ने तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाइयों के खात्मे का ऐलान कर दिया। जंग की तवील रात के बाद अमन का सूरज तुलू हो गया। आज दुनिया ने अमन का तारीखी संगे मील उबूर कर लिया। चीन की मदद से अमन अमल आगे बढ़ाने में मदद मिली। सदर डोनाल्ड ट्रंप, ईरानी सुप्रीम लीडर सदर मसूद पज़ेश्कियान को मुबारकबाद पेश करता हूँ। फील्ड मार्शल को पूरी कौम खिराज तहसीन पेश करती है। जंग के शोले बुझाने और क़याम अमन के लिए फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने शब व रोज़ वक्फ किए। अजीम कामयाबी पर मौर्रख हमेशा सुनहरे हरूफ से पाकिस्तान का नाम लिखेगा। पाकिस्तान का तबाही के दहाने पर खड़ी दुनिया को अमन का तोहफा। अमरीका और ईरान के दरमियान मुआहिदा तय पा गया। तवील और तफसीली मुज़ाकरात के बाद मुआहिदा तय पाया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना है तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाइयों के बाद फौरी खात्मे पर इत्तफाक कर लिया। मुआहिदे के बाद 40 ममालिक इस हफ्ते इजलास मुनाकिद करेंगे। इजलास में तकनीकी और इंतजामी उमूर को हतमी शक्ल दी जाएगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का ताउन पर अमरीका और ईरान से इजहार तशक्कुर, कहा दोनों ममालिक ने तनाज़े के हल के लिए सिफारती रास्ता इख्तियार किया। सऊदी अरब और तुर्की की क़यादत ने भी अहम किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ अमरीका ईरान मुआहिदे की तकरीब में शिरकत करें। सबको मुबारकबाद, ईरान के साथ मुआहिदा मुकम्मल हो चुका। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का सोशल मीडिया पर पैगाम, कहा आबनाए हुर्मुज़ जुमे को मुआहिदे के बाद खोल दी जाएगी। ईरान अमरीका मुआहिदा खित्ते में अमन लाएगा। लेबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी कार्रवाइयाँ खत्म करने पर इत्तेफाक। आबनाए हुर्मुज़ को बारूदी सुरंगें हटाने के बाद खोला जाएगा। बारूदी सुरंगें हटाने के बाद तेल की तरसील शुरू हो जाएगी। ये अजीम डील खित्ते में अमन व सलामती लाएगी। साबिक अमरीकी सदूर ईरान के साथ मामलात करने में नाकाम रहे। ईरान हतमी मुआहिदे तक ना पहुंचा तो दोबारा हमला करेंगे। ईरान के साथ मुआहिदे के तहत आबनाए हुर्मुज़ फ्री होगी। मुआहिदा इजराइल की मुखालफत के बावजूद तय पाया। इसराइली और अमरीकी मजालिम कभी नहीं भूलेंगे। जंग के दौरान ईरान के आला रहनुमा शहीद हुए। तर्जुमान ईरानी वजारत खारिजा इस्माइल बकाई की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस, कहा आलमी इदारे इसराइल और अमरीकी जारहियत की मजम्मत करने में नाकाम रहे। जंग के दौरान ईरान की अवाम ने इस्तकामत का मुजाहरा किया। 110 दिन ईरानी अवाम ने अपनी हुकूमत और फौज का साथ दिया। मुआहिदे का ये मतलब नहीं कि हम जुराइम और मजालिम को मुआफ़ियाँ फरामोश कर देंगे। ईरानी सुप्रीम नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल का कहना है लबनान समेत तमाम महाजों पर फौजी ऑपरेशन फौरी खत्म कर दिए जाएंगे। अमरीका के साथ हतमी अमन मुआहिदे का मतन पहले ही मुकम्मल किया जा चुका। अमरीका के साथ मुआहिदे पर दस्तखत जुमे को किए जाएंगे। ईरान की भी अमन मुआहिदे पर इत्तेफाक की तस्दीक। नायब ईरानी वजीर खारजा काजिम गरीब आबादी ने कहा ईरान ने अमरीका को अमन मुआहिदा कबूल करने पर मजबूर किया। अमरीका की बहरी नाकाबंदी आज से खत्म होगी। मुआहिदे का मतन दस्तखत के बाद जारी होगा। मुज़ाकराती अमल में जौहरी मामला ज़ेर बहस आएंगे। ईरान पर पाबंदियों के खात्मे पर भी बातचीत होगी। असासों की बहाली, नाकाबंदी और जंग के खात्मे पर भी बात होगी। मुज़ाकरात में ईरान की तामीर नौ के तरीक़ाकार भी ज़ेर बहस आएंगे। मुफाहमती यादाश्त का मतलब दुश्मन पर एतमाद करना नहीं। हतमी मुआहिदे के लिए मुज़ाकरात 60 दिन में होंगे। मुआहिदे की पासदारी ना हुई तो ईरान रद्द अमल देगा। ईरान की फौजी ताकत ने मुआहिदे के मतन को हतमी शक्ल देने में मदद दी। मुआहिदे पर उस वक्त तक इत्तेफाक नहीं किया जब तक अपने मुतालबात को मतन में शामिल ना करा लिया।
ایران اور امریکہ میں 14 نکاتی مسودے کی تفصیلات سامنے آ گئی۔ ایرانی میڈیا کے مطابق ایران کے خلاف بحری ناکہ بندی فوری ختم ہوگی۔ معاہدے کی توثیق سلامتی کونسل قرارداد سے کرنا بھی مسودے میں شامل۔ ایران کے تیل اور پیٹرو کیمیکل برآمدات پر پابندیاں معطل کی جائیں گی۔ ایران جوہری ہتھیار تیار نہیں کرے گا۔ امریکہ کی جانب سے خطے میں فوجیوں کی تعداد میں اضافہ نہیں ہوگا۔ امریکہ کو ایران کی تعمیر نو کے لیے کم از کم $300 ارب دینا ہوں گے۔ مذاکرات میں ایران کے $24 ارب منجمد اثاثے جاری کیے جائیں گے۔ مذاکرات سے قبل امریکہ ایران کے منجمد $12 ارب جاری کرے گا۔ حتمی معاہدے میں ایران کا میزائل پروگرام اور مزاحمتی گروپوں کی حمایت شامل نہیں۔ امریکی نائب صدر نے معاہدے کو مشرق وسطیٰ میں نئے دور کے آغاز کی علامت قرار دے دیا۔ جے ڈی وینس نے کہا صدر ٹرمپ نے خلیجی ممالک اور اہم علاقائی اتحادیوں کے ساتھ مل کر یہ کامیابی حاصل کی۔ اب پورے اعتماد کے ساتھ کہا جا سکتا ہے کہ ایران کبھی جوہری ہتھیار نہیں بنا سکے گا۔ انہوں نے معاہدے کو امریکی عوام کے لیے بہترین قرار دیتے ہوئے کہا کہ اس کے نتیجے میں توانائی کی قیمتوں میں کمی آئے گی۔ جے ڈی وینس اگلے ہفتے سوئٹزرلینڈ میں ہونے والی دستخط کی تقریب میں شرکت کریں گے۔ اقوام متحدہ کا امریکہ اور ایران کے درمیان مستقل جنگ بندی اور تاریخی امن معاہدے کا خیر مقدم۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا ہے کہ یہ معاہدہ آبِ ہرمز کو دوبارہ کھولنے اور تنازع کے پرامن حل کی طرف انتہائی اہم اور بڑا قدم ہے۔ امن مذاکرات کی کامیابی کے لیے پاکستان، قطر اور مصر کا تعمیری اور کلیدی کردار قابل ستائش ہے۔ سفارتی کامیابی اور معاہدے کی راہ ہموار کرنے پر سعودی عرب اور ترکیہ سمیت دیگر ممالک کے شکر گزار ہیں۔ برطانیہ، فرانس، جرمنی اور اٹلی سمیت دیگر ممالک کا امریکہ ایران معاہدے کا خیر مقدم۔ برطانوی وزیر اعظم کیئر سٹارمر نے کہا امریکہ ایران معاہدہ جنگ کے خاتمے کی طرف اہم اور بڑا قدم ہے۔ کامیاب سفارتکاری پر صدر ٹرمپ، پاکستان، قطر اور دیگر ثالثکاروں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ ترک صدر رجب طیب اردوان کا کہنا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدہ خطے میں امن کے لیے قیام کے لیے اہم پیش رفت ہے۔ امید ہے یہ پیش رفت خطے میں مستقل امن و سلامتی کا ماحول قائم کرنے کی راہ ہموار کرے گی۔ قطری وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مفاہمت کی یادداشت کا خیر مقدم کرتے ہیں۔ تمام فریق آئندہ مذاکرات میں تعمیری جذبے کے ساتھ شریک ہوں۔ چین نے امریکہ ایران معاہدے اور مفاہمت کو انتہائی مثبت قرار دے دیا۔ ترجمان چینی وزارت خارجہ کا کہنا ہے امید ہے معاہدے پر جلد دستخط ہوں گے۔ تمام فریقین کو امن مذاکرات کے عمل سے جڑے رہنا چاہیے۔ عالمی برادری کے ساتھ مل کر خطے میں جلد امن کی بحالی کی کوششیں کی جائیں۔ کشیدگی میں کمی اور بات چیت ہی دیر پا حل کا واحد راستہ ہے۔ فریقین کو تصادم کے بجائے سفارتکاری کو ترجیح دینی چاہیے۔ معاہدے پر مکمل عمل درآمد سے خطے میں استحکام آئے گا۔ امریکہ ایران امن معاہدے میں پاکستان کی مؤثر سفارتکاری دنیا بھر کی توجہ کا مرکز۔ مؤثر ملٹری ڈپلومیسی پر نوبیل پیس فار فیلڈ مارشل ایکسپرٹ ٹاپ ٹرینڈ بن گیا۔ سوشل میڈیا صارفین کی جانب سے عسکری قیادت کی بھرپور پذیرائی۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کو امن کا سفیر قرار دیا جا رہا ہے۔ وزیر اعظم کے امن معاہدے سے متعلق ٹویٹ کو لاکھوں صارفین نے ری ٹویٹ کیا۔ سوشل میڈیا صارفین نے کہا کہ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل کی کاوشوں کی بدولت معاہدہ طے پایا۔ پاکستان دنیا بھر میں سرخ رو ہوا۔ بھارتی سینئر صحافی سریندر ساگر نے جنگ کے خاتمے میں پاکستان کے اہم کردار کا اعتراف کرتے ہوئے کہا کہ دنیا امن کے لیے پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور جاپانی وزیر خارجہ توشی میتسو موتیگی کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ پاکستان اور جاپان نے امریکہ ایران مفاہمت کو اہم پیش رفت قرار دیا۔ جاپان کا پاکستان کی مسلسل سفارتی کوششوں اور ثالثی کردار پر اطمینان کا اظہار۔ اسحاق ڈار اور جاپانی وزیر خارجہ کے درمیان دو طرفہ تعلقات مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ دونوں رہنماؤں کا باہمی دلچسپی کے امور پر قریبی رابطے اور مشاورت جاری رکھنے کے عزم کا اظہار۔ پاکستان اور جاپان کے درمیان سفارتی تعاون اور رابطوں کو مزید فروغ دینے پر زور۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا امریکہ ایران امن معاہدے کا خیر مقدم۔ کہا امن معاہدہ کشیدگی میں کمی کی طرف اہم قدم ہے۔ مثبت پیش رفت عمل میں شامل فریقین کے عزم کی عکاسی کرتی ہے۔ بلاول بھٹو کا مذاکراتی عمل آگے بڑھانے پر وزیر اعظم شہباز شریف کو خراج تحسین۔ علاقائی استحکام کے لیے فیلڈ مارشل کی حمایت کو سراہتا ہوں۔
announcement of US-Iran peace deal. It's a proud moment for Pakistan, a great moment for global economy. Prime Minister Shehbaz Sharif and Field Marshal Syed Asim Munir continue to be acknowledged for the trust and confidence has been reposed in them, both by US administration and Iranian leadership. My perspective, the strongest vote of confidence is when investors commit capital. And today that vote is ringing loudly from the floor of the Pakistan Stock Exchange. अमरीका ईरान जंगबंदी खित्ते में अमन व इस्तेहकाम के लिए अहम पेशरफ्त साबित होगी। वफाकी वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का कराची में पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में वीडियो लिंक खिताब। कहा, पाकिस्तान ने ईरान और अमरीका के दरमियान जंगबंदी में अहम किरदार अदा किया। वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल पर अमरीका और ईरान की क़यादत ने एतमाद का इजहार किया। बजट ने पायदार मुआशी तरक्की के लिए दुरुस्त समत का तयन कर दिया। बजट के हवाले से मस्बत रद्द-ए-अमल सामने आया है। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज पर सरमायाकारों का एतमाद मुसलसल बढ़ रहा है।